अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका अली हसन कुरान एकेडमी में वेलकम करती हूँ। उम्मीद है कि मेरे सब बहन भाई खैरियत से होंगे और हर सबक को अच्छे से याद कर रहे होंगे। जो मेरे बहन भाई मेरी वीडियो देख रहे हैं या जो मेरे बहन भाई मेरी सपोर्ट कर रहे हैं, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उन सबको अपने घरों में अपने हिफ्ज़ो मान में रखे, उनकी ज़िंदगी में ढेरों खुशियाँ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी सब बहन भाइयों से दरख्वास्त होती है कि प्लीज़ वीडियो मुकम्मल देखा करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें। चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा का नया सबक। साबका सबक में हमने आयत नंबर 49 तक पढ़ लिया था। आज की वीडियो में इंशाअल्लाह आयत नंबर 50 पढ़ेंगे। पहले मैं इस आयत की किरात करूँगी, फिर मैं आपको तजवीद, मुकम्मल कवायद और हिज्जों के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। चलें ताऊज़ और तस्मिया की तिलावत के साथ आज का सबक पढ़ना हम शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर फ़अंजयनाकुम वअग़रक़ना आल फ़िरऔन वअंतुम तंज़ुरून। वाव के ऊपर ज़बर बगैर खींचे पढ़ेंगे। हमज़ा के नीचे ज़ेर, हमज़ा को हम ज़ाल साकिन के साथ मिलाएंगे। ज़ाल नरमी वाला हरफ है तो ज़ाल को हम नरमी से अदा करेंगे। ज़ाल के ऊपर जज़म है, जज़म वाला हरफ हमेशा एक बार अदा किया जाता है और अपने से पहले वाले हरफ के साथ मिलाकर अदा किया जाता है और बगैर खींचे पढ़ेंगे। फ़ा के ऊपर ज़बर बगैर खींचे पढ़ेंगे। रा और क़ाफ़ ये दोनों हरूफ मुस्तअला में से हैं तो इनको मोटा पढ़ेंगे। क़ाफ़ के ऊपर जज़म है, क़ाफ़ साकिन हालत में हरूफ कलकला के 5 वर्ड में से भी आ रहा है तो क़ाफ़ पर हम कलकला करेंगे, डबल साउंड आएगा, टकराव पैदा होगा। रा के ऊपर ज़बर, रा को हम क़ाफ़ साकिन के साथ मिलाएंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे। नून के ऊपर ज़बर, आगे अलिफ खाली है, ये अलिफ मद्दा, इसको हम एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। बा के नीचे ज़ेर बगैर खींचे पढ़ेंगे। इस काफ को हम बारीक पढ़ेंगे, काफ के ऊपर पेश बगैर खींचे पढ़ेंगे। मीम के ऊपर पेश, मीम को हम लाम साकिन के साथ मिलाएंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे। मिलाने की सूरत में दरमियान में हमज़तुल वसल हज़फ हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। बा के ऊपर ज़बर, बा को हम हा साकिन के साथ मिलाएंगे, इस हा को हम हलक के दरमियान से अदा करेंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे। रा के ऊपर ज़बर, रा हरूफ मुस्तअला में से है तो इसको पूरी पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे। वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ाल ज़ेर इद, वा इद, फ़ा ज़बर फ़ा, वा इद फ़ा, रा क़ाफ़ ज़बर रक़, व इद फ़रक़, नून अलिफ ज़बर ना, व इद फ़रक़ना, बाज़िर बी, काफ पेशकू, मीम लाम पेशमुल, व इद फ़रक़ना बिकुमुल, बा हा ज़बर बाह, व इद फ़रक़ना बिकुमुल बाह, रा ज़बर रा, व इद फ़रक़ना बिकुमुल बहरा। फ़ा के ऊपर ज़बर बगैर खींचे पढ़ेंगे। हमज़ा के ऊपर ज़बर, हमज़ा को हम नून साकिन के साथ मिलाएंगे और यहाँ इख्फ़ा करेंगे। यहाँ इख्फ़ाए हकीकी होगा। नून साकिन या तनवीन का जो इख्फ़ा होता है उसे इख्फ़ाए हकीकी कहते हैं, बगैर खींचे पढ़ेंगे। जीम के ऊपर ज़बर, जीम को हम याए साकिन के साथ मिलाएंगे, ये याए लीन है, इसको हम नरमी और जल्दी से अदा करेंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे। नून के ऊपर खड़ा ज़बर, एक अलिफ की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। इस काफ को हम बारीक पढ़ेंगे। काफ के ऊपर पेश, काफ को हम मीम साकिन के साथ मिलाएंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे और मीम का इजहार होगा। फ़ा ज़बर फ़ा, हमज़ा नून ज़बर अन,
فأن جیم یا زبر جئی فأن جئی نون کھڑا زبر نا فأن جینا کاف میم پیش کم فَأَنْجَيْنَاكُمْ واو کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے، حمزہ کے اوپر زبر، حمزہ کو ہم غین ساکن کے ساتھ ملائیں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، را کے اوپر زبر، را کو ہم قاف ساکن کے ساتھ ملائیں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، نون کے اوپر زبر، آگے الف خالی کے اوپر چھوٹی مد آ رہی ہے مد منفصل جائز، تو اس کو ہم 3 الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، غین، را اور قاف، یہ تینوں حروف مستعلیٰ میں سے ہیں تو ان تینوں کو ہم موٹا پڑھیں گے، قاف حروف کلکلہ میں سے بھی ساکن حالت میں آ رہا ہے تو یہاں ہم کلکلہ کریں گے، ڈبل ساؤنڈ آئے گا، ٹکراؤ پیدا ہوگا، واو زبر وا، حمزہ غین زبر اغ، را قاف زبر رق و اغرق، نون الف مد زبر نا و اغرقنا، حمزہ کے اوپر کھڑا زبر، ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، لام کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے، فا کے نیچے زیر، فا کو ہم را ساکن کے ساتھ ملائیں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، عین کو حلق کے درمیان سے ادا کریں گے، عین کے اوپر زبر، عین کو ہم واو ساکن کے ساتھ ملائیں گے، یہ واو لین ہے، اس کو ہم نرمی اور جلدی سے ادا کریں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، نون کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے، حمزہ کھڑا زبر آ، لام زبر لا، آلا، فا را زیر فیر، عین واو زبر عو، نون زبر نا، آلا فرعون، وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، واو کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے، حمزہ کے اوپر زبر، حمزہ کو ہم نون ساکن کے ساتھ ملائیں گے اور اخفاء حقیقی کے ساتھ پڑھیں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، تا کے اوپر پیش، تا کو ہم میم ساکن کے ساتھ ملائیں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، میم کا اظہار ہوگا، تا کے اوپر زبر، تا کو ہم نون ساکن کے ساتھ ملائیں گے، یہاں بھی اخفاء حقیقی کے ساتھ پڑھیں گے بغیر کھینچے پڑھیں گے، وا کے اوپر پیش بغیر کھینچے پڑھیں گے، را کے اوپر پیش، را کو ہم واو ساکن کے ساتھ ملائیں گے، یہ واو مد ہے، اس کو ہم ایک الف کی مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، نون کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے، وا اور را کو ہم موٹا پڑھیں گے، یہ دونوں حروف مستعلیٰ میں سے ہیں، واو زبر وا، حمزہ نون زبر ان، جیسے ہم ایک الف کی مقدار غنہ کرتے ہیں ویسے ہی ہم ایک الف کی مقدار اخفا بھی کریں گے، تا میم پیش تم، وَأَنْتُمْ، تا نون زبر تن، زوان پہ زو، وَأَنْتُمْ تنزو، را واو پیش رو، وَأَنْتُمْ تنظرو، نون زبر نا، وَأَنْتُمْ تنظرون، آگے آیت آ رہی ہے تو نون کا زبر ختم ہو جائے گا، نون ساکن ہو جائے گا، نون پر ہم عارضی جزم لگائیں گے اور یہاں وقف ہوگا، وقف بالاسکان، اور یہاں مد بنیں گی، الف مدہ، واو مدہ یا یائے مدہ، وقف کی حالت میں آ جائیں تو وہاں مد بنتی ہے مد عارض لی سکون، اس کو ہم 2، 2.5، 3، 4، 5 الف کی مقدار تک کھینچ کر ادا کر سکتے ہیں، وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تنظرون، صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا اور آپ نے حرف بحرف اچھے سے سننا ہے اور اچھے سے سن کر یاد کرنا ہے۔
سورۃ البقرہ کے اگلے سبق کے ساتھ میں جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔